چې الله محبوب ته حرامونه منع کړای حرامونه منع سا الله محبوب ته رشوت نه منع کړای رشوت نه منع سا لغلا نه منع کړای غلا نه منع سا الله محبوب تا ته د مور او پلار قدر حکم درکړا دا قدر بیا کیا عزت بیا کیا مور او پلار عزت کا ستر مشر بنجری بوډا ادب کا हाँ पिंजो वक्त मुंजो का जमे सरायों का हाँ शो तर शो आया बदो तब बदू आया दादी मिलाद मकसद दा दादी मिने अलामत ता कता शेर वाकी अल्लाह महबूब सर मिनई तो वाकी शेर अल्लाह महबूब बंद शायदा है बेब रहमान बाबा उन्हें दुनिया पर दे जब दुनिया ता शाक्या जब अल्लाह महबूब ता सकम दा मखकिया